अख्तर मेंगल साहब बलूचिस्तान के लिए, बलोच कौम के लिए नासूर हैं। वो दहशत गर्दों का एक सरगना है और आलमी कुव्वतों का एजेंट और साम्राज्य कुव्वतों के इशारे पे इस सूबे के वो तबाह बर्बाद करना चाहते हैं। अख्तर मेंगल बलूचिस्तान के बलोच कौम के दुश्मन हैं। मैं बलोच कौम का उसको दुश्मन नंबर और एक नासूर समझता हूँ। अख्तर मेंगल वो शख्स थे कि यहाँ पे एक वक्त में मुस्लिम लीग के नवाज शरीफ की गाड़ी चलाते रहे, ड्राइविंग करते रहे, तालियां बजाते रहे। फिर इमरान खान से 15 अरब रुपए बलूचिस्तान की तरक्की के नाम पे लेके जेब में डाले, फिर जाकर दुबई में बैठ गए। हम न दहशत गर्दों से डरते हैं न घबराते हैं, तो फिर हम भी खामोश नहीं बैठेंगे, फिर उसको उसी ज़बान में हम जवाब देंगे। अख्तर मेंगल हुकूमत बलूचिस्तान से बैक डोर पे और फ्रंट डोर पे बात करते रहे। हम आज भी चाहते हैं कि दहशत बलूचिस्तान के अंदर अमन हो और दहशत गर्दी का खात्मा हो। पीपल्स पार्टी ने हमेशा बलूचिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने कोड़े खाए, आज़ियतें बर्दाश्त की, हथकड़ियाँ लगी और हर इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कामयाब हुई है। और जमहूरी तरीके से आज जो हम लोग यहाँ खड़े हैं, हम अवामी कुव्वत, अवामी ताकत, अवामी वोट से यहाँ आए हैं। अख्तर मेंगल की पार्टी बट यूनियन कौंसिल की एक पार्टी है, एक एमपी है, उसकी हैसियत एक यूनियन कौंसिल की, आधे यूनियन कौंसिल की है। आज वो दहशत गर्दों की सरपरस्ती करते हैं। बलूचिस्तान के अंदर ख़वातीन को के पीछे छुपते हैं। पीपल्स पार्टी ने हमेशा, हमारी क़यादत ने, चाहे जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हों, उन्होंने मर्दाना वार इस मुल्क में आमरों का मुकाबला किया और ख़ुद हाथों में हथकड़ी लगाकर जेलों में गए। धमकियाँ, उनको पता था जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को एक जमहूरी और पार्लिमानी सियासत के राह पर चलाया, तो पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क को एक एटमी ताकत भी थी, उसको पता था कि साम्राज्यी कुव्वतें मेरी जान लेंगी, लेकिन उन्होंने इस चीज़ की परवाह नहीं की। उनकी ये ख्वाहिश थी, कोशिश थी पीपल्स पार्टी की ये मुल्क मुस्तहकम रहे और यहाँ पे एक जमहूरी और पार्लिमानी सियासत हो। बेनज़ीर भुट्टो मुल्क से जबरी जलावतन किया गया। जब मुल्क वापस आ रही थी तो उनको ये पता था कि उसकी जान को ख़तरा है। 18 अक्टूबर का सानिया, जहाँ पे एक बहुत बड़ा बम धमाका हुआ दहशतगर्दी का, 200 पीपल्स पार्टी के कारकुनों शहीद हुए इस साने में। और सुबह को बेनज़ीर भुट्टो उन ज़ख्मी हमारे जो पार्टी वर्कर थे, उनकी मिजाज पुरसी के लिए अस्पताल में पहुंची हुई थी। पीपल्स पार्टी ने कभी बुज़दिलाना सियासत नहीं की, न किसी के पीछे छुपे। अख्तर मेंगल बलूचिस्तान के बलोच कौम के दुश्मन हैं। मैं बलोच कौम का उसको दुश्मन नंबर और एक नासूर समझता हूँ। और वो अपनी रिवायात, बलूची रिवायात, क्या अब्दी फरियाल ख़वातीन नहीं थी? क्या वो बलूच नहीं थी? जब को रात की तारीकी में उसको उठा के जेलों के सलाखों के पीछे जाकर बंद किया गया था। मरीम नवाज़ को बंद किया गया, नवाज़ शरीफ को जेल में डाला गया। नवाज़ शरीफ तो, मरीम नवाज़ शरीफ लंदन से वापस आकर जेलों में चले गए थे। आज 16 एमपीओ के उसके वारंट गिरफ्तारी जारी है, तो ख़वातीनों के सामने छुपे हुए। 3 एमपीओ के उसके वारंट गिरफ्तारी है, अख्तर मेंगल के, छुपा हुआ है। पीपल्स पार्टी ने, वज़ीर आला ने बड़ी कोशिश की, बैक डोर से भी बातचीत चली और फ्रंट डोर से भी बात हुई। उसको कहा कि भाई हम आपको बाइज़्ज़त तरीके से शवानी स्टेडियम देते हैं, आप आएँ वहाँ पे
جب ہمیں پتہ چلا کہ وہاں پہ 500 کلو بم دہشت گردوں نے پہلے سے اس اسٹیڈیم میں رکھا ہوا تھا، جس طریقے سے وہاں پہ لکپاس پہ ایک واقعہ سانحہ ہوا، اسی طریقے سے یہاں پر بھی ایک بہت بڑا دہشت گردوں کی منصوبہ بندی تھی، واقعہ رونما ہونے والا تھا، جو ہماری لا انفورسنگ اداروں نے وہ ناکام بنا دیا۔ ہم جمہوری لوگ ہیں، حکومت بلوچستان کی ترقی، وزیر اعلیٰ بلوچستان ایک صوبے کی ترقی، خوشحالی، امن کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ ہم تمام جمہوری قوتوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بلوچستان کے اندر ایک مخلوط حکومت ہے، پیپلز پارٹی پہ سی ایم کے ساتھ جو بیک ڈور سے جو بات چیت سردار اختر نے کی ہے، ہم پردہ رکھتے ہیں، پھر بھی اگر اس کا ہم پردہ اٹھا دیں تو اس صوبے میں پھر منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں گے۔ اختر مینگل وہ شخص تھے کہ یہاں پہ ایک وقت میں مسلم لیگ کے نواز شریف کی گاڑی چلاتے رہے، ڈرائیونگ کرتے رہے، تالیاں بجاتے رہے، پھر عمران خان سے 15 ارب روپے بلوچستان کی ترقی کے نام پہ لے کے جیب میں ڈالے، پھر جا کر دبئی میں بیٹھ گئے۔ بلوچ علاقوں میں ان کی طرف سے کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے، نہ سی ایم کی حیثیت سے کیا، نہ ایم این اے کی حیثیت سے کی۔ ہم آج بھی چیلنج دیتے ہیں، آؤ مقابلہ کرو۔ آپ نے ریزائن دی وڈ کے قومی اسمبلی میں، ہم مقابلہ کریں گے آپ کا وہاں پہ وڈ سے، انشاءاللہ ہم جیتیں گے، پیپلز پارٹی جیتے گی۔ پیپلز پارٹی کی قیادت چاہے آصف زرداری ہو، چاہے ذوالفقار علی بھٹو تھا، چاہے محترمہ بے نظیر بھٹو، چاہے اب بلاول بھٹو، ہم نہ دہشت گردوں سے ڈرتے ہیں نہ گھبراتے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جدوجہد کی، آج بھی بلوچستان کے اندر پیپلز پارٹی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، امن امان کے لیے کوشش کر رہی ہے۔ اسی لیے انہیں جواب دے رہے ہیں کہ سردار اختر مینگل اپنے جو تقریریں جو کر رہے ہیں وہ عزت اور احترام کا وہ کریں۔ اسی اختر مینگل جو آج پیپلز پارٹی پہ تنقید کر رہے ہیں، جب الیکشن ہو رہے تھے 2018 والے، سیٹ کی سیٹ جو پیپلز پارٹی ہمیشہ 43,000 بیلا نیشنل اسمبلی کی سیٹ جو ہم 43,000 ووٹ لیتے تھے، وہاں پہ ریکارڈ آپ دیکھ لیں، تو منت کی ہم لوگوں نے اس کے آصف زرداری صاحب نے انہیں عزت بخشی۔ جب اس کے گھر پہ چلے گئے، انہوں نے کہا کہ میں ایک بلوچ ہوں، ایک بلوچ میرے گھر پہ آیا، انہوں نے اپنا امیدوار ہم لوگوں نے اپنا اس کے حق میں ودرا کی، تو پھر ایم این اے بنے، 43,000 ووٹ دیے۔ تو پیپلز پارٹی ایک طاقت رکھتی ہے بلوچستان کے اندر۔ آپ نے ہمارے اراکین اسمبلی کے بارے میں جو زبان استعمال کی، ہم آپ کی سردار اختر مینگل صاحب عزت احترام کرتے ہیں، روایات کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ اپنی زبان کو کنٹرول کریں، ورنہ ان کا جواب پتھر سے ہم دیں گے۔ اچھا، اختر صاحب نے جو پیپلز پارٹی سندھ کے لیے الفاظ استعمال کیا کہ پیپلز پارٹی سندھ کے لیے ناسور ہے، میں اس کو یہ جواب دینا چاہتا ہوں، اختر مینگل صاحب بلوچستان کے لیے، بلوچ قوم کے لیے ناسور ہیں۔ وہ دہشت گردوں کا ایک سرغنہ ہے اور عالمی قوتوں کا ایجنٹ اور سامراجی قوتوں کے اشارے پہ اس صوبے کے تباہ برباد کرنا چاہتے ہیں۔